नाम पर लिख कर देता हूँ, पैसा एक दिन में मिलेगा। 1 करोड़ तो कुछ भी नहीं, मेरा अल्लाह 1 अरब देगा। मैंने ये वजीफा सिर्फ एक दिन किया, गैब से पैसे का इंतजाम हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, जो वजीफा, जो अमल आज आपको बताऊंगा, कोई अगर इस वीडियो को देखकर इस अमल को कर लेता है, मैं दावे से और पूरे यकीन से कहता हूँ, ये वजीफा जिस किसी ने भी अपने मुश्किल दिनों में किया, वो अपने मकसद में कामयाब हो गया, वो नाकाम नहीं होगा। उसको जितनी जरूरत होगी उसकी अल्लाह पाक की तरफ से ऐसी मदद होगी कि वो सोच भी नहीं सकता। उसको अगर 5 लाख की जरूरत हुई तो अल्लाह पाक उसे 50 लाख अता कर देंगे। और इसके साथ साथ जो भी कर्ज में मुब्तला है, जो कर्जों की वजह से परेशान है, उन पर लाखों रुपए कर्ज है, उसके लिए भी ये अमल बहुत खास और मुजरिब है। और ये कर्ज तो ऐसी चीज है कि वो कम होने की बजाय दिन ब दिन बढ़ता रहता है। गुर्बत के शिकार लोगों को अपना और अपने खानदान का पेट पालने और उनकी जरूरियात पूरी करने के लिए अक्सर कर्जों का सहारा लेना पड़ता है। कर्ज की अदायगी का मामला निहायत कमजोर और लाचार इंसानों की जिंदगियों को मजीद अजाब में मुब्तला रखता है। कर्ज लेने पर मजबूर इंसानों को अक्सर सख्त शराइत पर कर्ज दिया जाता है। कर्ज देने वाले अपनी मर्जी से अक्सर कर्जे के सूद बढ़ाते रहते हैं या मजदूर की तनख्वाहों में से पैसे काट लेते हैं और मकरूज अफराद नस्ल दर नस्ल कर्ज के इस बोझ तले दबे चक्की में पिसते रहते हैं। तो उन लोगों के लिए ये अमल बहुत ही खास है। अगर फौरन ही अपने हालात को बदलना चाहते हैं तो इस वजीफे को फौरन से कर लें, इंशाअल्लाह आपको मायूसी नहीं होगी। इस अमल को आप किसी भी नमाज के बाद कर लें या जब भी आपको वक्त मिले, आसानी से कर सकते हैं। आप ये वजीफा दौलत के लिए, रिस्क के लिए, नौकरी के लिए, कारोबार के लिए या कर्ज की अदायगी के लिए कर सकते हैं। इस अमल को करने के लिए कोई वक्त मुकर्रर नहीं है, आप चलते फिरते भी इस वजीफे को कर सकते हैं। कोई बहुत ही मुश्किल वजीफा नहीं, बहुत ही आसान और बहुत ही आजमूदा वजीफा है। आपको 3 अल्लाह पाक के नाम बताऊंगा। आपको ये जिस तरीके से बता रहा हूं, अगर आप अपनी जिंदगी में एक मर्तबा भी कर लिया तो इंशाअल्लाह आपको हर कदम पर कामयाबी मिलेगी। यूं तो मैं आपको बताऊंगा कि यह वजीफा कितने दिन करना है, लेकिन एक मर्तबा करने से ही आपको जो है वो अपने हालात के अंदर, अपने जो है वो घर के अंदर, अपने कारोबार के अंदर, अपने रिस्क में इतनी बरकतें, इतनी आपको खुशियां मिलेंगी। क्योंकि मेरे दोस्तों, जो सारा इंसान का मसला है वो पैसों से शुरू होकर पैसों पे खत्म हो जाता है। तो कुछ मेरे भाई जो हैं वो शादी की वजह से परेशान हैं, पैसों की वजह से, पैसों की तंगी की वजह से उनकी शादी नहीं हो पा रही है। कुछ हमारे भाई जो हैं वो अपनी बेटियों की शादी करना चाहते हैं, तैयारी भी जो है वो करना चाहते हैं, लेकिन उनको जो है वो पैसों की कमी की वजह से वो रुक चुके हैं। तो जो मेरे भाई जो है वो शादी के मसले की वजह से, चाहे वो बेटी की शादी हो या जो मेरे भाई अपनी शादी के लिए परेशान हो या जो मेरी बहनें जो हैं वो अपनी शादी के लिए परेशान हो, उनको पैसों की वजह से जो है वो शादी में रुकावट आ रही हो, तो ये वजीफा जो है वो आपको दौलत और रिस्क के लिए जिस तरीके से मैं बताने लगा हूं, आपको एक मर्तबा जरूर आजमा लेना है। आपको मैं बताऊंगा कि ये आपको कितने दिन करना है, और आपको अगर फौरन से पैसों की जरूरत हो तो किसी भी नमाज के बाद आपको ये वजीफा पढ़ लेना है। नमाज के बाद अगर आप भूल चुके हैं तो आप चलते फिरते भी इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। सबसे पहले जब अमल शुरू करें तो दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ें। दुरूद शरीफ आपके अमल की कामयाबी का जरिया है। दुरूद इब्राहिमी एक शख्स को ढेरों बरकतें हासिल करने और अल्लाह के करीब होने में मदद करता है। फजर की नमाज के बाद अगर कोई शख्स उसे पढ़े तो दुआ के कबूल होने के ज्यादा इम्कानात हैं। हर नमाज के बाद दुरूद इब्राहिमी पढ़ने की कोशिश करें। एक बार जब आप अपने ईमान में सुकून और ताकत महसूस कर लें तो दुरूद शरीफ आपके छोटे गुनाहों को मिटाने में नुमाया तौर पर मदद करेगा। इसलिए ये जन्नत की कलीद है। हम सब यकीन रखते हैं कि रिज्क 3 शक्लों में आता है, इल्म, सेहत और खुराक या पैसा। दुरूद शरीफ की तिलावत आपकी जिंदगी में रिज्क के बहाव को बढ़ाने में मदद करती है। ये एक ऐसी आयत है जो आजमाइश के वक्त हमेशा आपको पुरसुकून करती है, आपको हिम्मत और आपकी तमाम जरूरियात को हासिल करने में मदद देती है। एक बार मेरे साथ भी दुरूद पाक पढ़ें ताकि हम सवाब के हकदार हो सकें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता
علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ناظرین، وظیفے میں آپ نے درود 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اگر آپ کو درود ابراہیمی نہیں آتا تو اتنا بھی کہہ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اس کے علاوہ جو بھی آپ کو درود آتا ہو وہی آپ پڑھ سکتے ہیں، اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 1 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھنا ہے۔ ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھیے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ ترجمہ: پاک ہے اللہ تعالی، تمام تعریف اللہ جل شانہ کے لیے ہیں، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے، گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیک کام کرنے کی قوت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے جو بلند اور عظمت والا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لینی ہے، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شأنک ھو الابتر۔ اس کے بعد آپ نے یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، ان 3 ناموں کو ملا کے پڑھنا ہے۔ ان 3 ناموں کو ملا کے پڑھنے کے بعد 1 مرتبہ استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر اللہ کے 3 نام یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، اور پھر استغفر اللہ پڑھنا ہے، یعنی اللہ کے 3 ناموں کے بعد استغفر اللہ۔ اس طرح آپ نے 1 تسبیح یعنی 100 مرتبہ پڑھ لینی ہے۔ 1 تسبیح پڑھ کر آپ نے آخر میں پھر سے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ نے طاق میں پڑھنا ہے، یعنی 3، 5 یا 7، لیکن یاد رکھیں جتنی دفعہ وظیفہ کے شروع میں پڑھیں وظیفہ کے آخر میں بھی اتنی دفعہ پڑھیں گے۔ اس تسبیح کی اتنی برکت ہے کہ آپ کے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے صرف 99 نام ہی نہیں ہیں، بلکہ یہ تو صرف وہ نام ہیں جن کے بارے میں اللہ نے اپنی وحی کے ذریعے خبر دی ہے۔ حقیقت میں اللہ کے بے شمار اور لاتعداد نام ہیں جن کو اس کے سوا پوری کائنات میں اور کوئی نہیں جانتا۔ ہمارے پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کلمات کے ذریعے اس طرح سے دعا کیا کرتے تھے کہ اے اللہ، میں تیرے ہر اس نام کے واسطے سے تجھ سے سوال کرتا ہوں جو تو نے اپنی ذات کے لیے پسند فرمایا، اپنی کتاب میں نازل فرمایا، یا اپنی مخلوقات میں سے کسی کو سکھا دیا، یا اس کو اپنے خزانے غیب میں چھپا کر رکھا۔ ہمیں بھی اسی طریقے سے دعا مانگنی چاہیے، ہمیں بھی اسی طریقے سے دعا مانگنی چاہیے جس طرح ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مانگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک آدمی کو سنا، وہ ان الفاظ کے ساتھ دعا کر رہا تھا، اے اللہ، بے شک میں تجھ سے سوال کر رہا ہوں، اس لیے کہ تو بھی اللہ ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، تو ایسا اکیلا ہے، بے نیاز ہے کہ تیرا کوئی باپ نہیں ہے اور نہ کوئی اولاد ہے اور نہ کوئی تیرا ہم مثل ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس نے اللہ سے ایسے اسم اعظم کے ذریعے سوال کیا کہ جس کے ذریعے جو بھی اللہ سے مانگا جائے اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو ضرور عطا کرتے ہیں۔ اور اگر آپ چاہیں تو اس عمل کو آپ اپنی زندگی کا معمول بھی بنا سکتے ہیں، کیونکہ یہ ایک مجرب اور طاقتور عمل ہے، اور اگر چاہیں تو اپنے کسی بھی مقصد کے لیے اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ وظیفہ کرنے سے پہلے صدقہ ضرور دیں، اور وظیفہ مکمل کر لینے کے بعد سچے دل سے دعا کرنی ہے۔ 2 چیزیں ایسی ہیں کہ ان سے مدد لے کر ہر کام کو آسان بنایا جا سکتا ہے، بلکہ ہر بڑے کام کو سر انجام دینے کے لیے یہ دونوں اسوہ حسنہ سے ثابت ہیں، اور یہ صدقہ اور دعا ہیں۔ ہم نے آج تک صدقے کا مفہوم اس طرح سے ہی لیا ہو کہ اس سے بلائیں ٹلتی ہیں۔ ہمارا ایمان تو یہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ایسی قدرت والے ہیں کہ اگر ساری دنیا کے سارے ہی لوگ، اور یہ سارے لوگ ایک ہی لمحے میں اپنی ماں بولی میں دعائیں مانگیں تو ہمارا رب ان سب کی دعائیں سننے پر قادر ہے، بلکہ ان تمام دعاؤں کو قبول کرنے کی بھی قدرت رکھتا ہے۔ لیکن ہمیں یہ بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ دعا مانگنے والا کبھی بھی نامراد نہیں رہتا ہے، دعا تو بس قبول ہی ہوتی ہے۔ لیکن اس حدیث کے مفہوم کے مطابق اس کی قبولیت کی 3 صورتیں ہیں۔ بے شک تمہارا رب حیا اور کرم والا ہے، جب اس کی جانب میں کوئی ہاتھ اٹھاتا ہے تو وہ ان کو خالی ہاتھ لوٹاتے ہوئے شرماتا ہے۔ جو بھی مسلمان ایسی دعا کرتا ہے جس میں گناہ اور قطع رحمی نہ ہو تو اللہ تعالیٰ اس دعا کے بدلے اپنے بندے کو 3 چیزوں میں سے ایک چیز عطا کرتا ہے، یا تو اس کی دعا کو جلد قبول کر لیتا ہے، یا اس دعا کو آخرت کے لیے ذخیرہ بنا دیتا ہے، یا اس جیسی برائی کو اس سے دور کر دیتا ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ
اللہ ताला अन्हा ने कहा, फिर तो हम ज्यादा दुआएं करेंगे। आपने फरमाया, अल्लाह का फजल भी बहुत ज्यादा है, लिहाजा आज के बाद हम में से किसी के भी जहन में ये ख्याल ना आए कि मेरी दुआ कबूल नहीं हुई, बल्कि हम सब के जहन में ये ख्याल हमेशा रहे कि हमारी दुआएं इन तीनों सूरतों में से किसी एक सूरत में कबूल जरूर होती हैं। अल्लाह के यहाँ उसके बंदे की नीयत और गुमान बहुत अहम है, इसलिए दुआओं के सिलसिले में बदगुमानी से बचो और अपनी दुआओं की कबूलियत से मुतल्लिक नीयत नेक और बेहतर रखें। अल्लाह ताला हमारी दुआओं और इबादत को अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए, आमीन। नाजरीन, कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम जरूर टाइप करें।